ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुश आमदीद। मुल्क भर की तरह टंडो अलायार में भी लेबर यूनियन CBA की जानिब से दफातर को ताला लगाकर हर किस्म के काम का बाइकआउट किया और मुकम्मल हड़ताल की गई। डिवीजनल चेयरमैन मोहम्मद हनीफ और दीगर की क़यादत में सैकड़ों मुलाज़मीन ने डिवीजनल ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया और नारेबाजी की। इस मौके पर मुजाहिरीन ने कहा कि गैर मुंतखब यूनियन को CBA का दर्जा दिया जा रहा है। नुमाइंदगी का शौक है तो वो लेबर के वोटों से मुंतखब होकर आएँ, जैसा कि हम मुंतखब होकर पहुँचे हैं। चोर रास्ते से आने वालों को कभी भी CBA तस्लीम नहीं करेगी। सखर में दादू केनाल इंटर बरादरी के मोहम्मद इब्राहिम, रुकैया, हीर, कलसूम, नूरी और दीगर ने सखर प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करते हुए मीडिया को बताया है कि गुलाम रसूल जो सखर की सब्जी मंडी में मजदूरी करता था, गुज़िश्ता 8 रोज से पुरस्कार तौर पर लापता है। इसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट मुतल्लिका थाने को दी गई, मगर पुलिस इसको ढूंढने की बजाय रिश्वत तलब कर रही है। उन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि गुलाम रसूल को फौरी तौर पर बाजियाब कराया जाए। माहौलियात के हवाले से एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी सिंध के ज़ेरे एहतमाम एक वॉक का इनेकाद हुआ। वॉक की क़यादत आबिद हुसैन, एंग्रो फर्टिलाइज़र, इफ्तिखार अहमद, महकमा माहौलियात के नुमाइंदगान, मनीर अहमद अब्बासी दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर शुरा वॉक से खिताब करते हुए क़यादत का कहना था कि माहौल से आलूदगी के खात्मे के सिलसिले में हम सबको मिलकर जदोजहद करना होगी। जगह जगह कचरा फेंकने और आग लगाने से माहौल बुरी तरह मुतासिर होता है, इसलिए हमें चाहिए कि बिला जवाज़ कचरे को आग लगाने से परहेज करें। पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक सेंटर लेबर यूनियन की जानिब से पैगामी यूनियन को CB करार देने के खिलाफ दफातर की तालाबंदी करके काम छोड़ हड़ताल की और बादजा एहतजाजी रैली निकाली, जिसकी क़यादत जोनल रहनुमा सैयद जाहिद हुसैन शाह, मजहर अंसारी, अनवार मंगी और दीगर ने की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि पैगाम यूनियन को रेफरेंडम में 4 बार शिकस्त खा चुकी है और इसका वजूद तक नहीं है, मगर एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत इसको CBA यूनियन करार देना मजदूर तहरीक के साथ ज्यादती है। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इस मामले की इंक्वायरी कराई जाए। सखर में सुई सौदरन गैस मुलाजमीन की जानिब से मुस्तकिल न किए जाने के खिलाफ सखर प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। सुई सदरन गैस में 20 सालों से काम करने वाले कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन ने मुस्तकिल ना करने और दीगर मराहत ना देने के खिलाफ ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया और नारेबाजी की। इस मौके पर खालिद सोलंगी और दीगर ने कहा कि गुज़िश्ता 20 सालों से इदारे के लिए काम कर रहे हैं, मगर अभी तक हमें मुस्तकिल नहीं किया गया, जिसकी वजह से सैकड़ों मुलाजमीन अपने मुस्तकबिल के लिए परेशान हैं। उन्होंने कहा कि इससे बड़ी ज़्यादती क्या होगी कि मुस्तकिल तो नहीं किया जा रहा, मगर इसके साथ साथ हमें दीगर सहूलियात और मुराद से भी महरूम रखा गया है। ना तनख्वाहों में इजाफा किया जा रहा है और ना ही टाइम स्केल दिया जा रहा है। तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेरे एहतमाम एक सेमिनार हुआ। इस मौके पर मुक़र्ररीन ने कहा है कि अपने माहौल की हिफाजत करना हम सब की अव्वलीन जिम्मेदारी है, जिसके लिए हम सबको मिलजुल कर काम करना होगा। उन्होंने कहा है कि ज़मीन को माहौलियाती तग़य्युरात से बचाने के लिए हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाना होंगे ताकि ज़मीन के हुस्न में इजाफा हो सके। मुक़र्ररीन ने कम से कम आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियों की अहमियत पर जोर देते हुए कहा है कि ऐसी गाड़ियों पर पाबंदी लगाई जाए जिससे धुआं ज़्यादा उड़ता हो, जबकि बिजली जाने की सूरत में जनरेटर के इस्तेमाल में भी कमी लाने की अपील की गई है। इस मौके पर माहौलियाती आलूदगी के शऊर उजागर करने पर मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के अफराद में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए गए। जंग में 4 दरिंदा सिर्फ नौजवानों ने 8 साला तालबा को अगवा के बाद ज्यादती का निशाना बना डाला। एक मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। थाना मसन जंग के इलाके चंड भरवाना की रिहायशी अब्दुर्रहमान जट की 8 साला बेटी महविश, जो कि दूसरी क्लास की तालबा है, को स्कूल से वापसी पर इलाके के 5 अवाश नौजवानों मोहम्मद काशिफ, कामरान, गुलाम मीरा और मोहम्मद वसीम वगैरह ने अगवा के बाद मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बना डाला, जिसके बाद उसे बेहोशी की हालत में मज़कूरा मुलजिमान गली में फेंक कर फरार हो गए। जबकि उस दौरान मुलजिम का कामरान उस वक़्वा की ब्लू वीडियो बनाता रहा, जिसकी इत्तला पाकर थाना मसन पुलिस जंग के सब इंस्पेक्टर अहमद खान ने एक मुलजिम काशिफ को गिरफ्तार कर लिया। थाना मसन के इलाका चंड परवाना में 5 मुलजमान मोहम्मद काशिफ वगैरह ने दूसरी क्लास की तालिब महविश, जिसकी उम्र 8-9 साल बताई जाती है,
کو زبردستی اغوا کیا، جسے بعد ازاں مذکورہ ملزمان نے بڑی بے رحمی کے ساتھ، جبکہ اس دوران معصوم طالبہ ان ظالم دریدوں کو خدا اور رسول کا واسطہ دیتی رہی، لیکن افسوس کہ ان ظالموں نے اس پر ترس کھانے کے بجائے اسے اپنی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا۔ کل میں جنگ میں تھا، ڈی پی او صاحب کے کو ایک مثل پیش کرنی تھی، تو وہاں مجھے اس وقوع کے متعلق پتہ چلا، تو میں فوری طور پر تھانہ پہنچا اور مدعی اس بچی کے لواحقین کو ملا اور بچی کو ساتھ لیا، ان کا مقدمہ درج کیا اور فوری طور پر بچی کا میڈیکل بھی کرایا سول ہسپتال سے علاقہ مجسٹریٹ کی اجازت لے کر۔ تو ملزمان پر ریڈ کیے گئے، تو کچھ ملزمان میں نے پکڑ لیے ہیں جنہوں نے اقبال جرم کر لیا ہے۔ 4 آدمی سو؟ ہاں جی، 4 آدمی تے تینوں نے برا کام کیتا تے ایک نے نہیں کیتا۔ تے ایک کاشف غلام میرا، کاشف تے وسیم تے کامران، غلام میرے نے نہیں کیتا، نہ آیا ساڈے۔ آج محوش کے اس معصوم بچی کے پرسا انصاف کے اصول کی خاطر در بدر کی ٹھوکریں ہے۔ آج پولیس نے اور بالخصوص تھانہ مسل پولیس کے سب انسپیکٹر امن خان نے ان بے سہارا افراد کو نہ صرف دلاسا دیا بلکہ ملزمان کو گرفتار کر لیا، جو کہ جنگ پولیس کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے۔ گوجر خان میں پنجاب حکومت کی گڈ گورننس کا منہ بولتا ثبوت تعلیمی ادارے کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگے۔ وزیر اعلیٰ کی گڈ گورننس کا منہ بولتا ثبوت تعلیمی ادارے کھنڈرات میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ ایجوکیشن آفس کی دیوار عرصے دراز سے گری ہوئی ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے خادم اعلیٰ پنجاب پر شدید تنقید کی۔ ایجوکیشن آفس گوجر خان کی دیوار عرصے دراز سے گری ہوئی ہے، سیکیورٹی کا خاطر خواہ انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے ہر وقت خطرے کی گھنٹی بجتی رہتی ہے۔ خادم اعلیٰ پنجاب جہاں گڈ گورننس کے تحت بچوں میں لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں، وہاں بنیادی درسگاہوں کی تعمیرات کی طرف بھی توجہ دیں، کیونکہ درسگاہیں ہوں گی تو تعلیم عام ہوگی، جس کی بدولت ہمارے ننھے مامار وطن پروان چڑھائیں گے۔ فیصل آباد میں 6 روز قبل ماں بیٹی پر تیزاب پھینکنے کے واقعے میں زخمی خاتون عظمیٰ اسپتال میں دم توڑ گئی۔ اسلام نگر کی رہائشی عظمیٰ اپنی بیٹی کے ساتھ رکشے میں جا رہی تھی کہ موٹر سائیکل سوار ملزم اعجاز نے پیسے کے لین دین پر دونوں ماں بیٹی پر تیزاب پھینک دیا، جس پر دونوں کو الائڈ اسپتال منتقل کر دیا گیا تھا۔ 6 روز تک عظمیٰ انتہائی تشویشناک حالت میں زیر علاج تھی اور آج صبح اسپتال میں دم توڑ گئی۔ عظمیٰ بیٹی کی حالت خطرے سے باہر ہے اور اسے گھر منتقل کر دیا گیا۔ ملزم اعجاز کو 3 جون کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ عظمیٰ کی لاش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر عارف خان سندیلا نے کہا ہے کہ ضلع شیخوپورہ کراچی کے بعد دوسرا بڑا انڈسٹریل ضلع ہے، مگر اس کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک اب برداشت سے باہر ہے۔ شیخوپورہ سے ہمارے بیورو چیف شیخ امتیاز احمد کی رپورٹ کے مطابق بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوامی احتجاج کی قیادت وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی طرح خود کروں گا۔ اس مقصد کے لیے عوام سے کہا گیا ہے کہ وہ پرامن احتجاج کا راستہ اختیار کریں اور جب تک عوام کو بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے نجات نہیں ملتی اس وقت تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ ہم عوام کو کسی بھی صورت میں تنہا نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ مسلم لیگ نون اور عوام کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ عارف خان سندیلا نے کہا ہے کہ ہمارا ماضی گواہ ہے کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے ہمیشہ ہر اول دستے کا کردار ادا کیا ہے۔ اب بھی عوامی احتجاج کی قیادت کر کے عوامی مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کا آغاز کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف عوامی لیڈر ہیں اور ہم ان کے کارکن ہیں۔ یہاں وقت ہو گیا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔